अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो अभी ये शाम के बज रहे हैं 6 और मैं जा रही हूँ अपनी बहन की तरफ, क्योंकि मेरी जो अमेरिका वाली सिस्टर हैं वो आई हुई हैं। तो वो मैंने कहा चलो उनको जाके ना मिल आती हूँ। और आज जुम्मा था तो हसीब को कुछ काम करने थे, वो करते करते बस थोड़ा वो लेट हो गए। तो बस अभी हम चलते हैं। और ये जी बच्चियाँ भी दोनों रेडी हैं। मिन्हा, तो बस जी अभी हम लोग जो है वो चलते हैं और फिर मैं वहां जाके ना आप लोगों को जो है अपनी सिस्टर से भी मिलवाती हूँ। तो जी आ गई हूँ मैं सिस्टर की तरफ और यहाँ सारे बच्चे जो है ना वो आपस में मिल के जो है ना खेलते रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे माशाल्लाह बहुत ज़्यादा एक दूसरे से अटैच हैं। हालांकि मेरा बहुत ज़्यादा कम होता है आना जाना अब, और बच्चे जब से स्कूलिंग शुरू हुई है ना इरा की, तब से तो अम्मी वगैरह भी नहीं थे तो मैं बहुत कम आती जाती रही हूँ। लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह इन कज़न्स में इतना प्यार है ना, तो यहाँ बच्चे जो है ना वो सारा अपना मिल के खेल रहे थे और मैं यहाँ बैठी जी सामान भी देख रही थी जो सिस्टर मेरे लिए लाई थी, और हम लोग बातें भी कर रहे थे। उसके बाद जी हमें हसीब लेने आ गए थे, तो मैंने कहा अब आप हमें लेने आए हैं तो वापसी पे ना हम लोग रुकते हैं, क्योंकि मेरा खुद का भी मीठा खाने का दिल था और बच्चियां भी कह रही थी कि बाबा हमें ना मफ़िन्स ले दो और हमें जो है ना कपकेक चाहिए। तो हसीब ने कहा चलो ठीक है। तो बस यहाँ जो है बच्चियां अपनी चीज़ पसंद कर रही थी और मैंने कहा चलो मैं भी देख लेती हूँ अगर मुझे कुछ चाहिए। तो हुआ यहाँ मेरे साथ ये कि मैंने ये जो समोसे की तरफ इशारा किया ना, मैंने कहा ये समोसा ना मुझे चाहिए। तो यहाँ से समोसा तो मैंने ले लिया, उन्होंने पैक भी किया, बिल भी किया, सब कुछ किया, लेकिन शायद वो डालना भूल गए। तो जब मैंने घर आके देखा ना तो समोसा था ही नहीं। हालांकि मेरा समोसा खाने का इतना ज़्यादा दिल था ना, और वो वाला समोसा था, चिकन वाला समोसा था। मैंने कहा चलो अब क्या, इंसान को वही मिलता है जो उसकी किस्मत में होता है, और इंसान जितना भी लड़ लेना अल्लाह ताला से, जो उसकी किस्मत में नहीं लिखा ना वो नहीं मिलता है उसको। तो बस जी यहाँ से हम मीठा लेंगे और उसके बाद जी हम लोग जाएंगे अपने घर। और थैंक यू सो मच, कल मैंने व्लॉग अपलोड किया था, उस पर आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया। हालांकि 45 डेज़ के बाद मैंने व्लॉग अपलोड किया था, और जाहिर बात है जब आप इतने दिन के बाद व्लॉग अपलोड करते हो ना तो आपकी जो वो है ना इंगेजमेंट जो होती है और जो सारी ऑडियंस होती है ना सारी ख़त्म हो जाती है, चैनल आपका शैडो बैन हो जाता है। लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे व्यूज़ आ गए तो मेरे लिए बहुत है। तो इंशाल्लाह रेगुलर रहूँगी तो अच्छे व्यूज़ आएंगे। तो जी अभी जी है ये नेक्स्ट डे और मौसम आज बहुत ज़्यादा प्यारा हो रहा था, तो मैंने कहा चलो जल्दी से पहले अपना पीती हूँ कहवा, और उसके बाद ना बच्चियाँ नाश्ता कर लेंगी और उसके बाद जी हम लोगों ने जाना है आज अम्मी की तरफ, क्योंकि हसीब जा रहे हैं। हसीब गए हुए थे इस टाइम लेने के लिए दुबई से, अम्मी और अबू आ रहे थे तो हसीब गए हुए थे उनको लेने के लिए एयरपोर्ट पे। तो यहाँ जो है मैं रेडी हो गई थी जब हसीब ने मुझे बताया ना कि ना मैं अम्मी और अबू को ना ले लिया मैंने, और ना हम बस भावलपुर पहुँच गए हैं। तो मैं ना इस तरह करूँगा कि क्योंकि अम्मी अबू की ना फ़्लाइट सुबह की थी तो हसीब जल्दी चले गए, और उसके बाद तकरीबन 2 बजे का टाइम था, ये लोग हसीब लेके वापस भी आ गए थे। तो हसीब ने यही कहा था कि ना तुम तैयार हो जाना, बच्चियों को भी तैयार करना। मैं ना ऐसा करूँगा कि ना जैसे ही उनको लेके आऊँगा ना तो हम तुम्हें पिक करेंगे और उसके बाद अम्मी वगैरह के घर जाएंगे। मैंने कहा चलें ठीक है। तो यहाँ जी मैं मिल रही हूँ 8 महीने के बाद अपनी अम्मी अपने अब्बू से, और मेरा जो छोटा भाई है वो भी जो चला गया था दुबई खैर से, वो भी अम्मी अब्बू के साथ वापस आया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अपनी फैमिली से मिलके इतना अच्छा लगता है ना, ख़ासतौर पे मुझे अपनी अम्मी और अपने अब्बू से मिलके इतना ज़्यादा सुकून मिला ना जिसकी हद नहीं। और माँओं की तो बात ही और होती है ना। तो 8 महीने के बाद अम्मी अब्बू खैर से दुबई से जो है वो वापस आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और अभी सिर्फ ये आए हैं, भाई और भाभी जो है ना वो बाद में आएंगे। और तो ये लोग आ गए थे और बस अभी जी हम लोग चलते हैं अम्मी की तरफ। और यहाँ मैं आ गई थी अम्मी के घर। तो अभी ये जो सारा सामान वहाँ से दुबई से लेके आए थे ना, तो ये हसीब और भाई मिल के ना सारा रख रहे थे। मैंने कहा चलो मैं बच्चियों को लेके जाती हूँ ऊपर, और मैं आप लोगों को चीज़ें भी दिखाऊंगी कि क्या क्या चीज़ें लाए हैं। अच्छा अम्मी अबू आए हैं ना तो इंसान को एक सुकून मिल जाता है, क्योंकि जब आप तकलीफ़ में होते हो या आपकी कोई खुशी गमी होती है तो आपको यही होता है कि आपके अपने जो है ना वो आपके पास हो। अब देखिए इंसान जिस जगह पे पहले रहता हो वो जगह किस तरह होती है, और फिर अगर कुछ अरसे के लिए चला जाए ना तो वो जगह जो है ना बेरौनक लगना शुरू हो जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी अम्मी अबू आ गए खैर से, और उनका जो वेलकम है वो सिंपल सा छोटा सा वेलकम जो है ना मेरी जो सिस्टर है ना उन्होंने किया और उनके बच्चों ने मिलके किया। बैलून्स भी थे
اور بڑے بھائی بھی آئے ہوئے تھے, بڑی بھابھی بھی آئی ہوئی تھی. تو سب لوگ ہم لوگ جو ہے وہ آئے ہوئے تھے, ہم سب لوگوں نے مل کے کھانا کھایا. اچھا میں نے ولاگنگ جو آپ کے سامنے ہے, میں نے ولاگنگ بہت کم کر دیا ہے, لیکن الحمدللہ پھر بھی جو ہے نا میں نے کچھ جو ہے نا ولاگز بناتی رہی تھی. اور امی ابو آئے تھے, میرا گھر بھی ان لوگوں نے دیکھا تو اتنا زیادہ اچھا لگا. امی اتنا زیادہ خوش ہوئی, جب آپ کے بچوں کا گھر بنتا ہے نا تو آپ بہت زیادہ خوش ہوتے ہو. تو امی ابو نے دونوں نے مل کے میرا گھر دیکھا اور وہ اتنے زیادہ ماشاءاللہ خوش ہوئے, اتنے زیادہ جس کی حد نہیں. تو بس جی ابھی امی ابو کے ساتھ تھوڑا سا ٹائم سپینڈ کریں گے اور اس کے بعد جی چلیں گے ہم لوگ گھر. اور گھر جا کے میں آپ لوگوں کو جو ہے سامان دکھاتی ہوں. پھر میں امی کے ساتھ کافی دیر بیٹھی رہی, ہم لوگوں نے کافی اچھا ٹائم سپینڈ کیا. اور میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں کہ امی ذرا دبئی سے کیا نہیں, اتنا زیادہ سامان نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. تو میں نے اپنے لیے یہ منگوایا تھا بیگ, جو کہ مجھے بہت اچھا لگا تھا. اچھا میرے پاس بہت ساری آپشنس تھیں, ٹھیک ہے. سسٹر نے منگوایا ہے بلیک کلر کا بیگ, ان کا بھی بہت زیادہ پیارا ہے. اور مجھے تھا کہ نا میں براؤن بیگ منگواتی ہوں, کیونکہ براؤن ایسی چیز ہے جو نا ہر آپ کے سوٹ کے ساتھ نا اچھا لگتا ہے. تو میں نے بھائی کو خود اس کی تصویر بھیجی تھی کہ مجھے یہ والا بیگ چاہیے. تو بھائی یہ والا بیگ لائے ہیں میرے لیے, اور میری جو امریکہ والی سسٹر ہے نا وہ بھی آئی ہوئی تھی نا, تو ان دونوں کے لیے بھائی سیم بھائی نے جو ہے نا بیگ بھیجا تھا. تو یہ ہو گیا جی میرا بیگ. اور اب انشاءاللہ جب نئے گھر میں چلی جاؤں گی تو میں نے فل ایک جو ہے نا کلازٹ بنوانی ہے اپنی, اس میں اپنے سارے بیگز وغیرہ جو ہے نا رکھنے. اور ابھی میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں کہ باقی چھوٹی موٹی جو چیزیں ہوتی ہیں, جو کوئی باہر کے ملک سے آتا ہے تو وہ ٹافیاں اور چاکلیٹس وغیرہ یہ سب کچھ لاتے ہیں. تو یہ لائے تھے اس دفعہ, یہ والی جو تھی نا یہ چاکلیٹ ڈیٹس تھیں. تو یہ والا جو ہے نا یہ والا جس پہ میں نے ابھی ہاتھ لگایا, یہ اتنی مزے کی ہے نا. میں نے اس میں سے پرپل والا کھایا تھا, اس پہ کوکونٹ جو ہوتی ہے نا وہ لگی ہوئی تھی, اور وہ اتنی زیادہ مزے کی تھی نا. اور بچیوں کے کپڑے میں نے منگوائے تھے, اور فراک منگوایا تھا. یہ منہا کا جی آیا ہے فراک. اور اس کے بعد یہ بھی بھائی کو میں نے خود ہی نا, بھائی نے مجھے کہا تھا آپ سلیکٹ کر دو آپ کو جو چاہیے. اور اس کے بعد نا بھائی مجھے ویڈیو پہ دکھا بھی رہے تھے, تو مجھے یہ بہت اچھا لگا تھا. میں نے بھائی کو کہا فراک لے لیں, ایک بہن کا فراک لے لیں اور ایک بہن کی نا شرٹ لے لیں, کیونکہ ماشاءاللہ نا دونوں برابر ہوتی جا رہی ہے نا, تو دونوں کو ایک دوسرے کے کپڑے جو ہے نا وہ آ جاتے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ ارہا کی شرٹ ہے. اچھا ارہا کی شرٹ جو ہے نا وہ 2 نمبر کہہ لیں کہ نا بڑی آ گئی ہے, لیکن خیر سے الحمدللہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ خیر سے دونوں کی صحت والی لمبی زندگی کرے, آمین ثم آمین. تو انشاءاللہ آگے جو ہے وہ پہناتی رہوں گی. تو یہ والی جو شرٹ ہے یہ بہت پیاری لگے گی. اس کے نیچے آپ اس کو اوپن بھی کر کے پہنا سکتے ہو, وائٹ نیچے جو ہے کیمیسول پہناؤ اور اوپر یہ پہنا دو, نہیں تو آپ اس کو ویسے بھی جو ہے وہ بچیاں کیری کر سکتی ہیں. تو یہ ہو گئی جی شرٹ. اس کے بعد جی ابو جو اسپیشلی لے کے آئے ہیں وہ لائے تھے حسیب کے لیے ایک پرفیوم, ٹھیک ہے. یہ ہو گیا جی پرفیوم, اس کی خوشبو بہت زیادہ اچھی ہے, بہت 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 زیادہ اچھی ہے. تو یہ ہو گیا. اور اس کے بعد جی مجھے نا بڑے بھائی نے منگوایا تھا اپنے لیے یہ والے بسکٹ, تو میں نے بھائی سے کہا تھا مجھے بھی ایک چکھائیں گے کس طرح کا ہوتا ہے, اور یہ بھی بہت زیادہ مزے کا تھا, میری بیٹیوں نے بہت زیادہ شوق سے کھایا. اس کے بعد جی ایک یہ آیا تھا بچیوں کے لیے بل کاؤنٹر, اور یہ بہت پیارا ہے, اس میں سے آواز بھی آتی ہے, چلتا بھی ہے, اور کریڈٹ کارڈ بھی تھا اس کے ساتھ, پیسے بھی تھے. تو بس جی یہی تھا میرا آج کا ولاگ. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا تو ڈو سپورٹ می, اور اب لازمی مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے, وہ نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی کیوں ضرورت ہے. تو بس اپنا خیال رکھیے گا, انشاءاللہ ملوں گی میں آپ سے نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.